नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, अमेरिका की ईरान की असलियत क्या है और जंग बंदी का ऐलान कैसे हुआ, क्यों हुआ, हर चीज़ की तफसील डिटेल के साथ इंजीनियर साहब, क्योंकि आप जानते हैं कि किसी को कड़वी लगे या मीठी लगे, वो हमेशा हकीकत पर मबनी बात करते हैं। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मजीद बात करते हैं। कि ईरान तो चाहता है कि वो डील करे, तो अब मुझे बताएं, डील करना ईरान की ख्वाहिश है या मेरी ख्वाहिश है? ईरान ने 1957 में अमेरिका की मदद से यह सारा एटॉमिक का सिलसिला शुरू किया। यह अमेरिका ने उनको एस्टेब्लिश करके दिया था, एनर्जी पर्पस के लिए, बिजली बनाएंगे और ये इस तरीके से। 1968 में ईरान ने एनपीटी के ऊपर साइन कर दिए कि हम ये आगे किसी को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं करेंगे जो अमेरिका ने हमें दी है। देख लें, बड़े बुजुर्ग ही सबको नवाजते हैं। अमेरिका नहीं दी हुई है उनको टेक्नोलॉजी, खुद नहीं डेवलप हुई हुई, अमेरिका ने सब कुछ स्टार्ट करके दिया। फिर 1979 में इनकलाब आ गया और फिर अमेरिका ने इराक को, सदाम हुसैन को चढ़ा दिया इनके ऊपर, और चढ़ाने के बाद इसराइल के जरिए ईरान के आगे असला बेचा कि इस असले के जरिए आप सदाम हुसैन से बच सकते हैं। देखिए क्या गेम करते हैं। यहां भी इंडिया पाकिस्तान दोनों को असला अमेरिका दे रहा है। अमेरिका की 65% इकोनॉमी असले के साथ वाबस्ता है। वो चाहते हैं दुनिया में जंगें होती रहे। सदाम को चढ़ाया अमेरिका ने ईरान के ऊपर कि देखो शिया इनकलाब आ गया और तुम्हारे मुल्क में भी 60% शिया हैं, इराक में भी शिया की हुकूमत आ जाएगी, तुम जंग करो। 8 साल वो जंग करते रहे। और दूसरी तरफ इसराइल के जरिए ईरान के साथ एग्रीमेंट किया और उनको असला दिया कि इस असले के जरिए तुम बच सकते हो। ज़ाहिर है ईरान ने तो अपना दिफा करना था। उसके बाद खुमैनी साहब तो चले गए दुनिया से और जानशीन बने खामनाई साहब। पहले प्रेसिडेंट थे ये, उसके बाद सुप्रीम लीडर बन गए, आज तक वही है। इनको अंदाजा हो गया कि ये वेस्टर्न वर्ल्ड, अमेरिका हमें इस दुनिया में इस तरीके से नहीं रहने देगा। तो 2003 में इन्होंने फतवा दिया कि एटम बम बनाना हराम है, क्योंकि इससे सिविलियन मरते हैं। आज भी जो सिविलियन मर रहे हैं, खा इसराइल में, खा ईरान में, खा फिलिस्तीन में, ये जुल्म के ऊपर मबनी है। सिविलियंस को मारना किसी सूरत भी जायज नहीं है। हॉस्पिटल्स के ऊपर हमला करना किसी भी सूरत जायज नहीं है। तो मुफ्ती आजम ईरान खामनाई साहब ने 2003 में फतवा दिया कि एटम बम बनाना हराम है। उसके बाद ईरान कोशिश करना शुरू हो गया कि किसी तरीके से हमसे सैंक्शंस उठाई जाए। मैंने आपको बताया उनकी हालत क्या है कि 42,000 ईरानी रियाल हो तो $1 बनता है। 42,000, 42,000 रियाल ईरान के $1 के बराबर है। हम 283 रुपए के ऊपर रोते हैं कि यार रुपया इतना गिर गया। किधर 283 रुपीस इक्विवेलेंट टू $1 और कहां 42,000 ईरानियन रियाल इक्विवेलेंट टू $1। वो तो उनकी जमीन उगाती है, तेल निकलता है, तो इसलिए वो सरवाइव कर रहे हैं। लेकिन कितना अरसा करेंगे? एक ना एक दिन तो तेल खत्म हो जाना है। तो इन्होंने कोशिश की कि यार अमेरिका किसी तरीके से पाबंदियां उठाए। कोशिश इनकी कामयाब हुई। 2015 में बारक ओबामा ने डील कर ली ईरान के साथ, ईरान की ख्वाहिश पे कि ठीक है हम एटम बम नहीं बनाएंगे, हमारे तो मुफ्ती आजम का फतवा है, हमें एनर्जी पर्पस के लिए सारे काम करने दो और हमसे पाबंदियां उठाओ। ईरान, मैं बड़ा खुश हुआ था उस वक्त, मैंने वीडियो में भी वेलकम कहा था कि ईरान अब टेक पोजीशन पे आ जाएगा। मुझे पता था कि इनके पास इतना तेल है कि अगर पाबंदियां उठती हैं तो ये टॉप पे आ जाएंगे। 3 साल अभी पूरे नहीं हुए, ट्रंप साहब की हुकूमत आई। इन्होंने आते ही बगैर किसी वजह के 2018 में वो डील तोड़ दी। ईरान चीखता रहा कि भाई कुछ हुआ ही नहीं है। यूरोपियन यूनियन चीखती रही कि हमने गारंटी दी हुई थी यार, हमारी इज्जत का ख्याल रखो। यही वजह आज भी यूरोपियन यूनियन के जो बड़े 3 मुल्क हैं, जर्मनी, फ्रांस और यूके, कोशिश कर रहे हैं कि डील दोबारा से हो जाए। उनका यार ये क्या तुमने बदअहदी कर दी है। लेकिन अमेरिका वो से वक्त है, उसे कौन पूछ सकता है भाई। हाँ, आप कहानियां कराते रहे कि IMF कर्जा मंगे थे, वो आया जे गौरी। तो सारे बुजुर्ग उठे सन इराक में, सारे सूफी बाबे दफन है इराक में, जिसके ऊपर से सारे ये 200 जहाज आके तो ईरान को तबाह करके चले गए। किसी बाबे से निगाह नहीं मारी गई। अब 2018 में जब ये डील कैंसिल हुई, फिर ईरान का ग्राफ नीचे आना शुरू हो गया। फिर उन्होंने बड़ी कोशिशें की कि यार ये काम ना करो,
ہمارے لوگ بھوکے مر جائیں گے, ہم کیا کریں, ہمارے ساتھ ڈیل کرو ڈیل کرو ڈیل کرو. اور وہ آج کل دوبارہ سے بات چلی ہوئی تھی ڈیل کی, 5 دور ہو چکے تھے, 6واں ہونے والا تھا. اسرائیل کو یہ خطرہ لگا, این ممکن ہے کہ امریکہ بھی بیچ میں ملا ہوا ہو. اب تو لگ رہا ہے ایسے ہی, میں تو پہلے سے کہہ رہا ہوں کہ یہ دونوں ایک ہے, ان کی مذہبی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ایفیلیشن ہے. امریکنز جو ہیں کرسچنز ہیں, اور ان کا موقف یہ ہے کہ جب تک اسرائیل اسٹیبلش نہیں ہوگا, ان کا 3rd ٹیمپل نہیں بنے گا, تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں نہیں آئیں گے. وہ آ کے ان کو برباد کریں گے. اندازہ کریں کس بات کی وہ دوستی کی ہوئی ہے. وہ کہہ رہے ہیں اسرائیل اسٹیبلش ہو تاکہ عیسیٰ علیہ السلام آگے ان کو تباہ کریں. اس لیے اسرائیل اور امریکہ کی دوستی ہے جیوز اور کرسچنز کی. ورنہ آپ کو پتا ہے جیوز کے ساتھ وہ برا سلوک ہوتا تھا جو آج پاکستان میں قادیانیوں کے ساتھ بھی نہیں ہوتا. اس سے برا سلوک ہوتا تھا. ان کو اتوار والے دن یورپ میں باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی. ان کی بستیاں شہر سے ہٹ کے کوڑے کرکٹ کے ڈھیروں کے پاس بڑی بڑی دیواریں ہوتی تھی. ڈیوڈ سٹار ان کے لیے لگانا ضروری ہوتا تھا. کرسچن ان کو دیکھ کے ان کے اوپر تھوکتے تھے. اتنی سخت نفرت تھی. اور پھر ہٹلر نے جو کچھ کیا وہ آپ کے سامنے ہے. یہ دوستی جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ آج کی گیم ہے, اور اس کے پیچھے مذہبی ٹچ یہ ہے کہ ان کی ریاست بنوائیں گے, پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, وہ آ کے انہوں تباہ کریں گے. اور اسرائیل ان کا موقف یہ ہے کہ جب تک ہم 3rd ٹیمپل نہیں تعمیر کرتے, ہمارے مسیح نے نہیں آنا. اس کے لیے وہ گریٹر اسرائیل بنانا چاہتے ہیں. اور دجال جب آئے گا اسے وہ مسیح مانیں گے, حالانکہ مسیح تو آ کے جا چکا. مسیح اوریجنل جو تھے وہ عیسیٰ ابن مریم تھے, یسوع مسیح. وہ ہوگا مسیح الدجال, جھوٹا مسیح. اور جھوٹا آئے گا اس کو سچا مان لیں گے, اور پھر سچا مسیح آ کے جھوٹے مسیح کو ختم کرے گا. اس پہ میری کافی ساری ویڈیوز ریکارڈ ہیں. میں آپ کو مذہبی ٹچ بتا رہا ہوں دونوں کا پیچھے کیا ہے. اب وہ جب 6واں راؤنڈ قریب تھا, اسرائیل نے فوراً حملہ کر دیا. انہیں پتا تھا حملہ کریں گے تو پھر ایران تو جواب دے گا, ظاہر ہے ایران کا رائٹ ہے. UN کے تحت 51 نمبر جو آرٹیکل ہے اس کے تحت اگر کسی آپ سوورن کنٹری کے اوپر حملہ کرتے ہیں جو ورلڈ وار 2 کے بعد نیشن سٹیٹس بن چکی ہیں, اور جو UN کے ممبرز ہیں, ایران بھی پائنیئر ممبرز میں شامل ہے, تو ان کا پھر رائٹ ہے وہ جواب دیں گے. تو ایران نے جواب دینا تھا تو ظاہر ہے پھر ایک جنگ شروع ہو جانی تھی, اور وہ ساری کی ساری ڈیل کٹائی میں پڑ جانی تھی, اور وہ پڑ گئی. پروفیسر جو مرندی اسکائی نیوز کے اوپر آ کر انہوں نے اس فیمیل اینکر کو لاجواب کر دیا جو کہہ رہی تھی کہ جی آپ ڈیل کیوں نہیں کرتے ہیں. اس نے کہا ڈیل کرنے تو بیٹھے ہوئے تھے, اسرائیل نہیں ڈیل ہونے دے رہا, ہم تو ڈیل کے لیے بیٹھے ہوئے تھے. یہ ساری باتیں اس بات کے اوپر ثبوت ہیں کہ ڈیل انجینئر صاحب نہیں چاہتے, ڈیل ایران چاہتا ہے. اب مجھے بتائیں, آپ شریفانہ سا منہ بنا کے کہیں کہ انجینئر صاحب ڈیل کروانا چاہتے ہیں. یہ تو یوز اور کرسچنز کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. تو اب آپ کو پتا چل گیا کہ میں کس کے ساتھ ملا ہوں. جی تو ناظرین, آپ نے سنا کہ کس طرح سے امریکہ نے ایران کو سپورٹ کیا تھا, اور اب ایران نے اسرائیل کو ناکو چنے چبوائے ہیں. تو یہ حقیقت کیا ہے, اس سے انجینئر صاحب نے پردہ اٹھایا. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے, کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.